आदाब। मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपकी खिदमत में कुछ बड़ी खबरें लेकर के हाजिर हुआ और साथ ही मैं बात करूंगा वार एक्सपर्ट, मिलिट्री एक्सपर्ट और मिडिल ईस्ट एक्सपर्ट मेजर जनरल जावेद इकबाल साहब से और हालात का जायजा लेंगे। लेकिन सबसे पहले इम्पोर्टेंट ये है कि जिस तरह के बयानात अब सामने आ रहे हैं उससे लग रहा है कि एक बार फिर ये जो एमयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, इस पे खतरा पैदा हो रहा है। क्या ये टूट जाएगा? क्या ये बहुत देर तक कायम नहीं रहेगा? क्योंकि अलग अलग बयान आ रहा है। जहां एक तरफ हम देख रहे हैं कि इजराइल मुसलसल लेबनान पे हमले कर रहा है, उसी अंदाज से वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। वहीं दूसरी तरफ अब डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान आया है कि ईरान के पास सब कुछ खत्म हो गया है, लड़ने के लिए कुछ भी नहीं बचा। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान, जो उनका पोजीशन है, उसको निशाना बनाने के लिए ये बयान है, ये सबको पता है। लेकिन अब आईआरजीसी की तरफ से एक बयान आया है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को बंद कर दिया गया है फिर से, और अगले ऐलान तक ये बंद रहेगा। ये अलग अलग तरीके के बयानात आ रहे हैं। क्या इसके मानी है? क्या इसकी सच्चाई है? क्या नेतन्याहू पे काबू पा सकेगा अमेरिका? और जब तक हमले लेबनान पे और गिरदोपेश नहीं बंद हो जाते, ईरान इसे जंगबंदी नहीं मानेगा। अभी ईरान के सदर पेजेश्कियान का बयान आया है कि हम मुकम्मल तौर पर जंगबंदी के ख्वाहिशमंद हैं, मुकम्मल तौर पर। तो इस तमाम बातों को हम समझेंगे कि आखिर कहाँ क्या है, और इसी तमाम बातों पे सवाल के जवाब के लिए हमारे साथ वक्त मौजूद हैं मेजर जनरल जावेद इकबाल साहब। मैं उनका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। और सबसे पहले यही थैंक यू। कि क्या लग रहा है कि क्या ये जो एमयू साइन हुआ है ये स्टैंड करेगा, ये रुकेगा, या फिर कुछ नया होने वाला है? जी अस्सलाम वालेकुम मुमताज भाई, आपको और आपके सभी सुनने वालों को, और जय हिंद। देखिए, जो आपने सवाल उठाया है उसको हम अगर करीब से देखें तो सबसे पहले हम इसे अमेरिका के नुक्ते नज़र से देखते हैं कि अमेरिका ने अपनी पूरी मिलिट्री पावर का इस्तेमाल किया। 28 फरवरी को जब उन्होंने हमला किया ईरान के ऊपर, इजराइल के साथ मिलके, जब उन्हें नेतन्याहू ने और मोसाद ने परसुएड कर दिया था कि ईरान जो है बस एक ही झटके के अंदर यहाँ की जो ये इनकलाबी सरकार है ये ढह जाएगी, इसकी इतनी ज्यादा अपोजिशन है और हमारे साथी इस गवर्नमेंट के ऊपर कब्जा कर लेंगे। तो अमेरिका ने और इजराइल ने अपनी पूरी ताकत लगाई 1 महीने से ज्यादा तक। और जिस तरह से ईरान ने अपनी तमाम पॉलिटिकल और मिलिट्री लीडरशिप के जो टॉप की थी एलिमिनेट होने के बाद उन्हें तेजी से रिप्लेस किया और रिटेलिएट किया, और जंग के अंदर ना ही अमेरिकन एयरफोर्स को, ना उनकी नेवी को, ना इजराइल को उन्होंने पूरी तरह से अपने स्काइज को डोमिनेट करने दिया, और हर जगह उन्होंने कंटेस्ट किया। और इतने सारे, जो कि अमेरिकी कांग्रेस ने ही एडमिट किए हैं, 42 से ज्यादा उनके एयरक्राफ्ट मार गिराए। उसके बाद अमेरिका के पास कोई ऑप्शन नहीं रह गया था सिवाय सीज फायर में जाने के। और 8 अप्रैल को वो सीज फायर में गए, और सीज फायर के बाद से ये नेगोशिएशन शुरू हुई। आपको पता होगा कि देखिए, ये नेगोशिएशन बड़े लंबे अरसे से चल रही हैं, और इन नेगोशिएशन में बेसिकली जो अमेरिका की अक्सरियती आवाम है वो इसके हक में है कि कोई एक ये डील हो जाए। इसके अलावा जो मागा सपोर्ट है डोनाल्ड ट्रंप की, वो भी इसके हक में है कि हो जाए। और इजराइल के अंदर जो मेनली, जो अमेरिका के अंदर जो इजरायली लॉबीज है, या उनके अलावा जो उनके क्रिश्चियन ज़ायनिस्ट वाली लॉबी है, उन लोगों को लगता है कि ये डील अमेरिका के लिए तो नुकसानदेह है ही लॉन्ग टर्म में, मगर इजराइल के लिए बड़ी तबाहकुन साबित होगी। इसीलिए वो इस डील को अपोज कर रहे हैं। लेकिन अमेरिका की अक्सरियत और वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन इस डील के हक में है, ईरान इस डील के हक में है। इस खित्ते के अक्सरियत जो ममालिक है उन्होंने अपने इनपुट्स दिए हैं और वो इस डील के अंदर शामिल हुए हैं।
اب جو اس ڈیل سے باہر رہ گیا ہے وہ ہے اسرائیل. دیکھیے اسرائیل کے ساتھ کوئی بھی کسی طرح کی کنسلٹیشن نہیں ہوئی، نہ ہی امریکہ نے ان سے کوئی انپٹ لیا، بلکہ امریکہ نے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کئی بار اپنی اس ناراضگی کا اظہار کیا کہ جس طرح سے اسرائیل کے نیتن یاہو نے یا موساد نے انہیں پرسویڈ کر کے جنگ پہ آمادہ کیا، ان کے سارے جو فیکٹس تھے یا جو انہوں نے ریزنز دیے تھے وہ سارے کے سارے غلط ثابت ہوئے. اور اب کیونکہ وہ ان سے ناراض بھی تھا، اس نے ان سے کوئی انپٹ نہیں لیا. اور اس ڈیل کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ جو حزب اللہ کے ساتھ اسرائیل کی جنگ چل رہی ہے ساؤتھ لبنان کے اندر، وہاں بھی جنگ بندی کی جائے گی. تو اگر آپ اسرائیل کے نقطۂ نظر سے اسے دیکھیں تو اسرائیلیوں نے یہ جنگ شروع کی تھی یہ سوچ کے کہ وہ ایران کو تباہ کر دیں گے، ان کا انقلابی نظام بدل دیں گے، ان کا نیوکلیئر پروگرام ختم کر دیں گے، ان کی میزائل اور ڈرون ٹیکنالوجی ختم کر دیں گے، اور جو ان کی مدد ہے، جو سپورٹ ہے ان کو مزاحمتی گروپس کو، اسے بھی ختم کر دیں گے. ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا. ایران بڑی مضبوطی سے کھڑا ہے، حزب اللہ بڑی مضبوطی سے اسرائیل کا سامنا کر رہا ہے، اور جو اسرائیل کا اور امریکہ کا، اسرائیل کا اس ریجن میں اور امریکہ کا اس پورے خطے میں جو ڈومیننس تھا وہ ختم ہو گیا، جو اسرائیل کا ڈیٹرنس تھا وہ ٹوٹ گیا. تو اب اس چیز کو لے کے ان کا جو سارا پولیٹیکل سسٹم ہے یا ان کے جتنے بھی تھنکرز ہیں ان کے اندر بڑی تشویش پائی جاتی ہے. انہیں ایسا لگتا ہے کہ اس ڈیل سے جو اسرائیل کا ایک ڈیٹرنس تھا، جو اسرائیل کی ایک ریجنل پاور تھی، اس کو بہت بڑا خطرہ پہنچا ہے، وہ بہت بری طریقے سے ایک طرح سے ٹوٹ گیا ہے. اور اب آنے والے ٹائم میں اسرائیل کے لیے وہ فریڈم آف ایکشن نہیں رہے گی جیسے وہ جب چاہتے تھے لبنان پہ یا غزہ پہ یا سیریا پہ حملہ کر سکتے تھے. اسی لیے اسرائیلیوں کی پوری کوشش ہے اس ڈیل کو سبوٹاج کرنا. اور اسی لیے جب یہ ڈیل سائن کی گئی، پزشکیان صاحب نے سائن کی اور ادھر سے امریکہ کی طرف سے ورسائی میں یہ ڈیل سائن ہوئی، تو اسی کے ساتھ ساتھ اسرائیلی ملٹری نے ساؤتھ لبنان کے اوپر بڑے زبردست حملے کیے، جس میں تقریباً 18 لوگ شہری مارے گئے اور 33 سے زیادہ گھائل ہو گئے. اور جو میٹنگ سوئٹزرلینڈ میں ہونی تھی امریکن اور ایرانی ریپرزینٹیٹیو کے بیچ میں، وہ میٹنگ بھی پوسٹ پون ابھی ہو گئی ہے. اب جو آپ کا سوال ہے کہ کیا یہ ڈیل ٹوٹ جائے گی، جیسے کہ ابھی بیان آئے ہیں ٹرمپ کی طرف سے یا IRGC کی طرف سے کہ ہم نے دوبارہ سے اسٹریٹ آف ہارموز کو ہم بند کر دیں گے. دیکھیے مجھے اس کے ٹوٹنے کی پاسبلٹی بڑی کم نظر آتی ہے، اور اس کا ریزن یہ ہے کہ یہ سارا خطہ ایران اور خود امریکہ اس ڈیل کے حق میں ہے. اب صرف اسرائیل اس ڈیل کے خلاف ہے، لیکن اسرائیل کیا اکیلے اپنے بل بوتے پہ اس ڈیل کو سبوٹاج کر پائے گا؟ اسرائیل کے پاس ایسے کیا کارڈز ہیں جن کا وہ استعمال کر کے اس ڈیل کو سبوٹاج کر سکتا ہے؟ ان کے پاس سب سے بڑا کارڈ یہ ہے کہ جو ایران نے اپنی ریڈ لائن بتا رکھی ہے کہ اگر انہوں نے بیروت کو نشانہ بنایا اور یہ جنگ بندی انہوں نے جاری رکھی تو بہت ممکن ہے کہ ایران دوبارہ سے اسرائیل کو اپنا نشانہ بنائے. یہ ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے اس ڈیل کو سبوٹاج کرنے کی. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ اگر امریکہ اس ڈیل میں جانا چاہتا ہے اور اسرائیل پوری طرح سے امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے اپنے سروائیول کے لیے، اپنے پولیٹیکل ڈپلومیٹک سپورٹ کے لیے جو UN میں اور دیگر ایجنسیز میں ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے، تو کیا وہ اتنا بڑا قدم لے سکتا ہے کہ پوری امریکن سسٹم کے اگینسٹ جا کے اس ڈیل کو سبوٹاج کر دے؟ مجھے اس کے امکانات کم نظر آتے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اسی طرح سے ہالٹنگلی چیزیں آگے بڑھیں گی، مگر یہ ڈیل کی طرف آگے بڑھیں گے کیونکہ اگر یہ ڈیل نہیں ہوتی تو امریکہ کے پاس جو ملٹری آپشن تھا وہ ایکسرسائز کر کے دیکھ چکے، اس سے تو انہیں کچھ نہیں ملا. وہ بلاکیڈ بھی لگا کے دیکھ چکے، وہ اسپیشل آپریشنز بھی کر کے دیکھ چکے. تو جب یہ ساری چیزیں ناکام ہو گئی ہیں تو سوائے ڈیل میں جانے کے اور کوئی آلٹرنیٹیو امریکہ کے پاس نہیں ہے.
اس لیے مجھے لگتا ہے کہ بھلے ہی یہ چھوٹی موٹی رکاوٹیں ہیں لیکن لانگ ٹرم میں امریکہ اور ایران اس ڈیل کی طرف ہوپ فلی آگے بڑھیں گے. جی ممتاز. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے جس پریشر کے ساتھ اور جس دباؤ کے بیچ میں ڈونالڈ ٹرمپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑا وہ سب جانتے ہیں. لیکن کیا لگ رہا ہے جو مڈ ٹرم الیکشن ہونا ہے امریکہ میں یا اسرائیل میں، یہ اب اس کا پریشر ہے اور یہ بیان بازی محض اپوزیشن کو دبانے کے لیے یا ان کو یہ کہہ لیں کہ اپنی جیت ثابت کرنے کے لیے یہ بیان، یا اپنے آپ کو زیادہ بڑھیا بتانے کے لیے یہ بیان بازی کو کس طریقہ، اگر پولیٹیکلی تھوڑی سی دیکھیں، چھوڑ دیجئے اس کا کیا ہے، کیونکہ انہوں نے سیدھے سیدھے کہا ہے کہ یہ جو ڈیموکریٹس ہیں وہ اب بھی ہم پہ الزام لگاتے ہیں، اب بھی ہم پہ حملہ کرتے ہیں، جبکہ ہم نے تو ایران کو ختم کر دیا، ایران کو ایک پیسہ ہم نہیں دے رہے ہیں. جبکہ ڈونالڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں پیسہ نہیں دے رہا ہوں، جو ڈیل ہوئی تھی، لیکن کوئی اگر دے رہا ہے تو ٹھیک ہے، ہم اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں. دیکھیے پولیٹیکل لیڈرز کو بہت ساری کنسٹیچوئنسیز کو ایڈریس کرنا پڑتا ہے اور انہیں اپنے پولیٹیکل مستقبل کو بھی دھیان میں رکھنا پڑتا ہے. اگر پچھلے چند دنوں کے ٹرمپ کے ہی بیانات آپ دیکھیں تو انہوں نے بڑے ہارش ورڈز یوز کیے ہیں اسرائیل کے لیے اور خاص طور سے نیتن یاہو کے لیے. انہوں نے یہاں تک کہا ہے کہ دیکھیے جو اسرائیلی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اگر میں ان کی مدد نہ کروں، میں سے مین امریکہ، تو آج اسرائیل وجود میں بھی نہیں ہوتا. اور یہ جو اسرائیل بڑے بڑے دعوے ٹھوک رہا ہے ان سے حزب اللہ تو ہینڈل ہو نہیں پا رہا اتنے دنوں سے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیے یہ کوئی پالیسی نہیں ہے، اگر کوئی حزب اللہ کا ایک آدمی کسی اپارٹمنٹ میں گھس جائے آپ سارے اپارٹمنٹ کو تباہ کر دیں. تو بیسیکلی انہوں نے خود اسرائیلی سیکیورٹی فورسز کی کیپیبلٹی پہ سوال اٹھائے ہیں. انہوں نے اسرائیل کی کمپیٹنس پہ سوال اٹھائے ہیں کہ کیا وہ اس جنگ لڑنے کے لائق ہے اگر ہم اس کی مدد بند کر دیں. تو جے ڈی وان صاحب نے بھی کہا تھا کہ اس جنگ کے دوران جو ڈیفینس اکوپمنٹ اسرائیل نے استعمال کیا وہ 2/3 امریکہ کا بنا ہوا تھا اور امریکن ٹیکس پیئر کی مدد سے وہاں پہ گیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ نے یہ بھی بولا تھا کہ ایرانینز آر ویری سویٹ پیپل اینڈ دے آر ویری ریشنل پیپل. تو وہ دیکھیے وہ ڈفرینٹ کنسٹیچوئنسیز کو ڈفرینٹ موقعوں پہ ایڈریس کر رہا ہے، لیکن اپنی عوام میں وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ ایران کے سامنے دب گیا یا اس جنگ کے اندر اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا یا ایران یہ جنگ جیت گیا. اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی بھی پولیٹیکل لیڈر اس چیز کو ایڈمٹ کرے. تو اس نے بھی الیکشن فیس کرنا ہے اور نیتن یاہو نے بھی الیکشن فیس کرنا ہے. نیتن یاہو کے لیے مجبوری یہ ہے کہ نہ تو وہ حماس کو ختم کر پایا، نہ وہ حزب اللہ کو ختم کر پایا، اور اس کے پردھان منتری رہتے ہوئے جس طرح سے اسرائیلی سیکیورٹی کو شدید خطرات لاحق ہوئے، جیسے کہ حماس نے جو وہ 7 اکتوبر 2023 کا حملہ کیا، ان کی اتنی مشہور انٹیلیجنس، ان کی ملٹری، ان کی ٹیکنالوجی، اس سب کو انہوں نے دھراشاہی کر دیا. اور 2 سال کی کمپلیٹ جنگ لڑنے کے بعد بھی وہ آج بھی غزہ کے اندر قائم ہے. وہاں پہ ان کا پورا کنٹرول ہے، وہ پولیٹیکل، ملٹری اور سول ایڈمنسٹریشن وہاں پہ چلا رہے ہیں. تو یہ نیتن یاہو کی ذاتی طور پہ بہت بڑی ناکامی ہے. اسی طرح سے حزب اللہ کے سامنے بہت بڑی ناکامی ہے. ان کے اوپر اپنے اسرائیل کے اندر مقدمے چل رہے ہیں، کرپشن کے چارجز چل رہے ہیں. ان کا اپنا سروائیول، وہ جیسے کوشش میں تھے کہ ٹرمپ کی مدد لے کے اپنے پریزیڈنٹ ہرزوگ پہ دباؤ ڈال کے ایک وہ ان سے معافی نامہ لے لیں گے اور اپنے سارے کیسز ختم کرا لیں گے، وہ بھی نہیں ہوا. تو ان کا اپنا سروائیول الیکشن تک اسی چیز میں ہے کہ کسی طرح یہ جنگ چلتی رہے. تو وہ جو مقدمے چل رہے ہیں ان سے بھی بچا رہے گا، اور یہ جو جنگ اگر ختم ہو گئی تو اس کے بعد یہ سارے ایشوز ڈسکشن میں آئیں گے اور اس سے سوال پوچھے جائیں گے کہ تم نے پرائم منسٹر رہتے ہوئے ایسے قدم کیوں اٹھائے کہ اس سے پورے اسرائیل کے مستقبل پہ سوالیہ نشان لگ چکے ہیں. تو وہ ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے ان کے حق میں ہے. لیکن اس خطے میں اور امریکہ میں جس طرح سے پبلک اوپینین بدلا ہے اور حالات بدلے ہیں، کیا وہ اس جنگ کو
कंटिन्यू रख पाएगा, क्या वो इस डील को तोड़ पाएगा, मुझे इसमें शक लगता है। ये जो बयान आ रहे हैं, मैं उन पे नहीं जा रहा, उनको भी एनालाइज कर रहे हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है उसको देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि अब नेतन्याहू के पास वो पॉसिबिलिटी नहीं कि वो इस डील को सबोटाज करे। जी मुमताज। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन आईआरजीसी क्या लग रहा है कितना बर्दाश्त करेगी? अगर इजराइल लगातार हमले लेबनान पर करेगा तो जाहिर सी बात है वो सिर्फ होर्मुज नहीं बंद करेगा, बल्कि आईआरजीसी ने कहा अभी तक कि हमारी नजर है। और चूंकि लोग कह भी रहे हैं कि भाई ये क्या मतलब हुआ, फिर डील का क्या मतलब हुआ, चीन ने भी खबरदार किया। हाँ, और ममालिक जो है कह रहे हैं कि भाई लेबनान भी शामिल है। लेकिन ये अमेरिका के अभी गवर्नर जो है वो कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। जो अमेरिकी गवर्नर इजराइल में है, वो मना कर रहे हैं कि नहीं, लेबनान से कोई लेना देना नहीं। तो इस तरह की बातें, लेकिन क्या लग रहा है कि क्या आईआरजीसी या ईरान इजराइल पे हमला कर सकता है अगर ये नहीं मानते तो? देखिए, मुझे जो अभी इजराइल ने हमले भी किए हैं, इससे पहले पिछली रात में हिजबुल्लाह ने हमला करके उनके एक बटालियन कमांडर और 4 सोल्जर जो टैंक में थे उन्हें मार डाला। और उसके रिटेलिएशन में इजराइल का कहना है कि उन्होंने ये हमले किए हैं, और उनका ये कहना है कि हमने हिजबुल्लाह के ठिकानों को निशाना बनाया है। लेकिन गौरतलब चीज ये है कि उन्होंने हमले साउथ लबनान में किए हैं। जो ईरान की रेड लाइन थी बेरूत, वहां पे उन्होंने हवाई हमले नहीं किए बेरूत के अंदर। तो इसीलिए ये जो उनकी सिचुएशन है, जिस तरह से नेतन्याहू की अगर आप उसको रीड करें, वो बहुत ज्यादा अमेरिका को या ट्रम्प को नाराज नहीं करना चाहता। वो ओपनली जो उनको इंस्ट्रक्शन मिल रहे हैं अमेरिका की तरफ से, उन्हें डिफाई नहीं करना चाहता। लेकिन जहां तक कल तक हम ये डिस्कशन कर रही थी सारी दुनिया के अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी को इजराइल कंट्रोल करता है, इस डील से अब ऐसा नजर आ रहा है कि जो इजराइल की इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है, अब उसे ट्रम्प कंट्रोल कर रहे हैं। और अभी भी मुझे ऐसा नहीं लगता कि इजराइल फुल फ्लेजेड वॉर में लबनान के अगेंस्ट जाएगा, क्योंकि उसके अगेंस्ट मुझे बहुत सारे फैक्टर ऐसे काम करते दिख रहे हैं। पहली चीज तो ये कि इजरायली मिलिट्री के अंदर वो कैपेसिटी अभी नहीं है कि वो मतलब लिटानी रिवर तक पहुंच जाए, या बेरूत तक पहुंच जाए, या हिजबुल्लाह को न्यूट्रलाइज कर दे। उनके स्टेटेड ऑब्जेक्टिव्स तो यही है। वो अभी तक उसको हिजबुल्लाह ने लिटानी रिवर तक नहीं पहुंचने दिया है, उसको हिजबुल्लाह ने कहीं भी आगे बढ़ने नहीं दिया है, और वो हिजबुल्लाह को डिसार्म भी नहीं कर पा रहा। तो ये जो फायर फाइट है, ये साउथ लबनान में अगर चलती भी रही, तो इसमें जो हिजबुल्लाह है वो इजराइल के ऊपर हावी पड़ रहा है। जिस तरह से हिजबुल्लाह के एफपीवी ड्रोन्स इजरायली फोर्सेस को निशाना बना रहे हैं, उनके लिए छिपने की बचने की कहीं भी जगह नहीं है। उन्होंने अपने टैंकों के ऊपर हर तरह के जाल बिछा दिए, हर तरह के लकड़ियों से प्रोटेक्ट किया, लेकिन वो ड्रोन्स में देख देख रहा था कि वो उन सबको भेद के उन्हें निशाना बना रहे हैं। तो अगर इजराइल यहाँ पे लंबे वक्त तक रुकता भी है, तो ये वार ऑफ एट्रिशन होगी। इजरायली मिलिट्री में वो कैपेसिटी अब नहीं बची है कि वो हिजबुल्लाह को न्यूट्रलाइज कर सके। और ईरान की मदद लगातार उनके पास पहुंच रही है, और ईरान की वो मिसाइल ने जो 358 मिसाइल है, इससे उन्होंने जो इजरायली ड्रोन्स थे, हेरोन जो ड्रोन्स थे जो साउथ लबनान पे नजर रखते थे, उन्हें कल परसों ही मार गिराया है। तो उनकी टेक्नोलॉजी में, उनकी कैपेबिलिटी में इंप्रूवमेंट हो रहा है। और जो इजरायली मिलिट्री है वो दूसरी तरफ बॉक डाउन हुई पड़ी है साउथ लबनान के अंदर। तो अगर नेतन्याहू लंबे अरसे तक साउथ लबनान में जंग लड़ना भी चाहे, और अगर ईरान डायरेक्टली ना भी आए, सिर्फ हिजबुल्लाह की मदद करता रहे, वो तब भी इजरायली आर्मी को न्यूट्रलाइज कर देंगे, आगे नहीं बढ़ देने देंगे। अभी तक जो जंग हुई है पिछले 3-4 महीने की साउथ लबनान के अंदर, उससे ये इंडिकेशन साफ नजर आते हैं। तो ये इजराइल की पॉसिबिलिटी कि वो सबोटाज कर देगा, बेरूत पे हमले कर देगा, उसकी मिलिट्री में
वो कैपेसिटी नहीं दिख रही कि वो हिजबुल्ला को न्यूट्रलाइज कर सके, ओवर पावर कर सके। तो लॉन्ग टर्म में उसी का नुकसान है। हाँ, पर्सनली नेतन्याहू बचा रहेगा, अपने मुल्क में लीगल कंसिक्वेंसेस से बचा रहेगा, अपने मुल्क में अपनी जवाबदेही से बचा रहेगा कि उससे जो सवाल पूछा जाएगा, दोनों बड़े क्रूशल सवाल हैं कि तुम्हारे प्राइम मिनिस्टर रहते हुए इतनी बड़ी सिक्योरिटी ब्रीच कैसे हुई कि हमास ने इतना बड़ा हमला किया इसराइल के ऊपर। और दूसरा कि तुमने जब अपनी कोशिश करके ईरान के ऊपर अटैक किया, तुम उस अटैक में क्यों इतनी बुरी तरह से नाकाम हुए। ये दोनों सवाल जरूर पूछे जाएंगे उनकी मोसाद से भी कि भाई तुम्हारी इंटेलिजेंस इनपुट क्या थे, और नेतन्याहू से भी कि तुम जो ये इस एडवेंचर में गए, इससे तुमने इसराइल के लिए क्या हासिल किया। अगर जंग रुक जाती है तो पब्लिक वहां की उनसे ये सवाल करेगी। इसीलिए बहुत मुमकिन है कि वो साउथ लबनान के अंदर थोड़े और लंबे अरसे तक ये वार ऑफ एट्रिशन हिजबुल्ला के साथ करता रहे। जी मुमताज। जी बिल्कुल तो ये इस वक्त की सूरत हाल है और हमने कई और लोगों से भी बात की, एक्सपर्ट से, खास तौर से ग्रेटर इजराइल की। ग्रेटर इजराइल तो अब दूर की कौड़ी हो गई। अब मुझे नहीं लग रहा है कि उस पे अब या अब्राहम अकार्ड भी मुझे लग रहा है खटाई में पड़ गया। जन्नत साहब, इसके बाद तो ऐसा दिखाई देने लगा। नहीं नहीं, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, आपके चैनल पे हम ये बतलाते रहे हैं कि जो क्रिटिकल चीज है, जब से इसराइल बना था, जो इसराइल की फॉरेन और मिलिट्री पॉलिसी थी, वो मिलिट्री सुपीरियोरिटी के ऊपर बेस्ड थी कि इस रीजन के जितने भी ये अरब ममालिक थे, उनके ऊपर ऐसा मिलिट्री डोमिनेंस, डिटरेंस इसराइल का रहे कि वो इसराइल की तरफ आंख उठाने का सोचे भी ना। और ये उनकी पॉलिसी, मिलिट्री सुपीरियोरिटी, रीजनल सुपर पावर, बड़े लंबे अरसे तक कायम रही। लेकिन हमास के अटैक ने और ईरान के ऊपर जो इन्होंने हमला किया, उससे नाकामी में जो इसराइल का वो पूरा डिफेंस का आर्किटेक्चर था, जो उनकी डिटरेंस की पॉलिसी थी, मिलिट्री सुपीरियोरिटी थी, उसको बहुत शदीद झटका लगा। और हम ये बताते रहे आपके चैनल पे कि नेतन्याहू की ये तमाम तर कोशिश थी कि 7 अक्टूबर 2023 से पहले जो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी इजरायली अवाम के अंदर, उनके सिस्टम के अंदर थी, उसको दोबारा से कायम किया जाए। वो उसको कायम करने के लिए लड़ता रहा। उसे ना गजा में कामयाबी मिली, ना लबनान में कामयाबी मिली। और उसने सोचा कि चलिए फाइनल एक्ट ईरान पे हमला करके अगर यहाँ हम रिजीम चेंज कर देते हैं या कुछ हासिल कर लेते हैं, तो उसे मैं एक बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पे पेश कर दूंगा। लेकिन यहाँ उसे सबसे ज्यादा नाकामी मिली। तो अब जो इन नाकामियों के बावजूद खुद इजरायली अवाम का अब इसराइल के मुस्तकबिल के ऊपर से भरोसा उठने लगा है। और बहुत सारे इजरायली अब इसराइल को छोड़ के जा रहे हैं, कुछ साइप्रस की तरफ जा रहे हैं, कुछ जर्मनी की तरफ जा रहे हैं। ये उनके ऊपर अपनी सिक्योरिटी को, अपनी इंटेलिजेंस को, अपनी टेक्निकल और मिलिट्री सुपीरियोरिटी को लेके अब उनके मन में शक और शुबहात पैदा होने लगे। तो ग्रेटर इजराइल तो आप भूल जाएं, अब उन्हें अपने फ्यूचर को लेके फिक्र है कि हम कैसे यहाँ पे करेंगे। देखिए, उनके लिए मेरी तरफ से एक मशवरा आपके चैनल की तरफ से मैं देना चाहता हूँ। मैं दो पिछले इजरायली प्राइम मिनिस्टर्स की बातें सुन रहा था। वो ये कह रहे थे कि अब तक जो हमारी पॉलिसी यहाँ पे चली है इस खित्ते में, अब हमें अपनी पॉलिसी चेंज करनी पड़ेगी। और उस पॉलिसी चेंज में बहुत जरूरी है कि गजा में और वेस्ट बैंक में हमने फलस्तीनियों को उनका हक देना पड़ेगा। अगर इजराइल लॉन्ग टर्म यहाँ से नॉर्मल रिलेशन इस खत्ते में चाहता है, तो अभी के माइंड सेट को बदल के जो फिलिस्तीनी हैं उन्हें उनका हक दे, और बाकी जो मुल्क हैं उनसे अपने रिश्ते नॉर्मल रख के, उसकी पॉसिबिलिटी अभी भी एग्जिस्ट करती है। लेकिन फिलहाल इजरायली अवाम में या उनके सिस्टम में ऐसा माइंड सेट नहीं है। वो जिस पॉलिसी पे चल रहे हैं अभी इसी पे ही चलते रहेंगे, जिसका के नुकसान इसराइल को आगे जाके बहुत ज्यादा उठाना पड़ेगा। ऐसा मेरा असेसमेंट है। जी मुमताज। जी बिल्कुल तो ये जो तज्जिया है, तबसरा है, वाकई हकीकत से बहुत करीब है और बल्कि हकीकत पर मबनी है। तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा आपका।
اور انشاءاللہ پھر آپ سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا اور اس پہ جو آگے کیا ہوتا ہے اس پر بھی بات چیت کریں گے. لیکن فی الحال جو ہے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہم سے جڑے. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی, آپ سے بات چیت ہوگی. بہت بہت شکریہ. جی جے ہند جے ہند. ممتاز بھائی.